औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज के जो वजीफ़ा मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही खूबसूरत अमल है। ऐसा अमल है इंशाअल्लाह ताला जो लोग वज़ाइफ कर कर के थक चुके हैं, लंबे चौड़े वज़ाइफ करते हैं, छोटे मोटे वज़ाइफ करते हैं, लेकिन अल्लाह पाक उनको औलाद नहीं दे रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज ये वजीफ़ा जो मैं आपसे शेयर करी हूँ इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अल्लाह पाक का खुद का फरमान है, जो शख्स ये अमल करेगा तो इंशाअल्लाह उसको दुआएं मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको सब दुआएं मांगने वालों से ज्यादा अता करूंगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक इस अमल को इस तरह से फरमाते हैं कि इसको ऐसी फजीलत हासिल है तमाम कलामों पर, जैसे खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुझे तमाम मखलूक पर फजीलत हासिल है। आप खुद सोच रहे हैं कि ये कितना बड़ा अमल है, कितना खूबसूरत अमल है जो मैं आपसे जिक्र करने जा रही हूँ। इसके हवाले से चंद अहादीस मुबारका भी मैं आपसे शेयर करूंगी, तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको मुकम्मल इसका फायदा हासिल होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल बड़ा ही खास है, सब वजीफों से बड़ा वजीफा, जिसकी खुद अल्लाह पाक तलकीन फरमाते हैं कि जो इंसान इसमें मशगूल हो जाता है फिर उसको किसी और चीज की जरूरत नहीं पड़ती है। देखिए, अल्लाह ताला से मोहब्बत करना हमारा फर्ज है, और जिसको अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है फिर वो इस अमल की तरफ खुद ब खुद मशगूल हो जाता है। जब इंसान को किसी से मोहब्बत होती है तो वो जानना चाहता है कि उसको क्या पसंद है, वो खाने में क्या पसंद करता है, वो पहनने में क्या पसंद करता है, वो कौन सी चीज उसको पसंद है, उसके मुताबिक अपने आप को ढालना शुरू कर देता है। ख्वाह वो कोई आदमी हो, कोई औरत से उसको मोहब्बत हो गई है तो उसकी मोहब्बत में ढलना शुरू हो जाता है। तो आज का अमल भी इसी तरह से है कि हमें अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा भी यही है कि हम अल्लाह ताला के रंग में ढलना शुरू हो जाएं। अल्लाह ताला के मुताबिक जो है वो हम अपनी जिंदगी को अल्लाह ताला के मुताबिक ले आएं। तो आपको मैं ये नहीं कह रही हूँ कि दुनिया से बिल्कुल अलग थलग होकर बैठ जाएं, ऐसा नहीं करना है, लेकिन इतना तो हक हमारा बनता है कि अल्लाह ताला का हक अदा करें। इतना सा तो करें कि कम से कम 5 वक्त नमाजों का एहतमाम कर लें। और आज का अमल जिसको बेहतरीन अमल करार दिया गया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से, इस अमल को फरमान खुदाबंदी करार दिया गया है। तो मैं आपसे वो जिक्र करूँ हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है कि हक सुब्हानहू व तआला का ये फरमान है कि जिस शख्स को कुरान शरीफ की मशगूली की वजह से जिक्र करने और दुआएं मांगने की फुर्सत नहीं मिलती है, को सब दुआएं मांगने वालों से ज्यादा अता करता हूँ। और हक ताला शानू फरमाते हैं कि कलामुल्लाह को यानी कुरान पाक को सब कलामों पर ऐसी ही फजीलत है जैसा कि खुद हक ताला शानू को तमाम मखलूक पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि कुरान शरीफ जो है ये इंसान को रोशनी की तरफ ले जाता है, इंसान के मसाइल को हल फरमाता है। कुरान शरीफ की तिलावत खुशबू की मानिद है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद मुबारक जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत नकल करते हैं कि हक ताला शानू इस किताब यानी कलाम पाक की वजह से कितने ही लोगों को बुलंद मर्तबा अता करता है और कितने ही लोगों को पस्त और जलील करता है। बुलंद मर्तबा उनको मिलता है जो इसकी तिलावत में मशगूल हो जाते हैं, और पस्त और जलील वो लोग हो जाते हैं जो इससे गाफिल रहते हैं। कुरान करीम हमारे घरों में मौजूद है, लेकिन हम ऐसा नहीं देखते कि कभी उसको उठाएं और उसकी तिलावत करें। बहुत ही कम लोग हैं जो 5 वक्त नमाज के साथ साथ कलामुल्लाह की भी तिलावत करते हों। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिज्जतुल विदा के मौका पर थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो मैं तुम में 2 चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, एक कलामुल्लाह अल्लाह की किताब और दूसरे में अहले बैत। जो इनसे मोहब्बत करेगा इंशाअल्लाह वो कभी गुमराह नहीं होगा। तो आपने इस खुशबू को, इसकी मिसाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुश्क से दी, खुशबू से दी। जिस तरह खुशबू इंसान को मुअत्तर रखती है, लोग उसके पास बैठना पसंद करते हैं। तो आप खुद देखें कि आपके हालात, क्योंकि जो अच्छे हालात वाले होते हैं, जिनकी जिंदगी में कोई कमी नहीं होती, लोग आजकल उन्हीं के पास बैठना पसंद करते हैं। तो ये कुरान खुशबू की मानिद है, मुश्क की मानिद है, आपके मसाइल को आपसे दूर करेगा। किस तरह से, इसका वजीफा मैं आपसे जिक्र कर दूं इंशाअल्लाह। आपने करना क्या है कि आपने
قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے۔ میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ روزانہ ایک پارہ پڑھیں، لیکن اللہ پاک نے فرمایا کہ جب کوئی انسان ذکر وغیرہ نہیں کرتا ہے، کسی اور چیز میں مشغول نہیں ہوتا بلکہ کلام اللہ میں مشغول ہوتا ہے، تو اس کے دل کی مرادیں میں پوری کرتا ہوں۔ تو اپنے باوضو ہو کر قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، بے شک آپ ایک رکوع ہی کیوں نہ کریں، توجہ سے کریں، یقین سے کریں، اور اپنے دل میں اپنی اولاد کی حاجت کو رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کا کتنا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ صرف 1 مہینہ آپ یہ عمل کر لیں، آپ کے دل میں یہ حاجت ہے نا، اللہ پاک میں تمام تر چیزوں کو چھوڑ کر، میں نے ڈاکٹری علاجوں پر یقین نہیں کرتا، میں آپ کی ذات پر یقین کرتا ہوں، میں آپ کے فرمان پر یقین کرتا ہوں کہ آپ سب مانگنے والوں سے زیادہ اس آدمی کو عطا فرماتے ہیں جو کلام اللہ کی تلاوت میں مشغول ہو جاتا ہے۔ یا اللہ آپ مجھے عطا فرمائیں۔ بے شک آپ کے خزانوں میں اولاد کی کمی نہیں ہے، آپ حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر باپ کے اولاد عطا کرنے پر قادر ہیں، آپ حضرت حوا کو، حضرت آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا کرنے پر قادر ہیں۔ میرے پاک پروردگار آپ محتاج نہیں ہیں، محتاج میں ہوں۔ میں آپ کے سامنے اپنی محتاجگی کا اعتراض کرتے ہوئے آپ کے کلام اللہ کو اٹھا کر پڑھ رہا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں اے میرے پاک پروردگار تو میری بدحالی کی طرف دیکھ، میری اس محتاجگی کی طرف دیکھ کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچی، لیکن آج بھی میں صرف اور صرف تیرے امر کن کا محتاج ہوں۔ اے میرے پاک پروردگار تو میری حاجات کو پورا فرما، مجھے اولاد جیسی نعمت سے نواز دے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ 1 مہینہ ہی نہیں ہوگا آپ کو یہ عمل کرتے ہوئے کہ اللہ پاک آپ کو اولاد عطا فرما دیں گے، کیونکہ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ وصیت فرمائی تھی کہ کلام اللہ کی تلاوت کیا کریں، انشاءاللہ وہ دنیا میں آپ کے لیے نور ہوگی اور آخرت میں آپ کے لیے ذخیرہ ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ قرآن پاک پڑھنے والے کے لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، کوئی انسان ہر چیز کے لیے کوئی شرافت، کوئی افتخار ہوا کرتا ہے جس سے وہ فخر کرتا ہے، لیکن میری امت کی شرافت، میری امت کی رونق، میری امت کا فخر قرآن پاک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ عمل کریں، آپ کو اللہ پاک اپنی رحمت کے سائے میں لیں گے، آپ پر اپنی کرم نوازیاں فرمائیں گے، جس بھی حاجت کے لیے آپ نے کر رہے ہیں نا، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا کہ کوئی قوم اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں مجتمع ہو یا اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں ہو اور وہ تلاوت قرآن پاک کرے، اس کا دور نہیں کرتی مگر ان پر اللہ پاک سکینہ نازل فرماتے ہیں، رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، ملائکہ رحمت ان کے گھر میں آتے ہیں، اللہ تعالیٰ شانو اس کا ذکر ملائکہ کی مجلس میں فرماتے ہیں۔ جو احادیث مبارکہ میں نے آپ سے ذکر کی وہ تمام کی تمام قرآن کریم کی تلاوت پر جو ہے وہ تلقین کر رہی ہیں کہ آپ کو کلام اللہ کی تلاوت ضرور کرنی چاہیے۔ تو روزانہ کی بنا پر آج سے ہی شروع کریں، دل میں اولاد کی حاجت رکھیں، آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ کروڑوں حاجات بھی اگر آپ کی ہوں گی، اس سے ریلیٹڈ ہو، اولاد سے حوالے سے ہو یا کسی اور بھی حوالے سے ہو، انشاءاللہ آپ کے مسئلے جو ہے وہ اللہ حل کروانا شروع کر دیں گے، کیونکہ جس گھر میں کلام اللہ کی تلاوت ہوتی ہے وہاں پہ شیطان نہیں داخل ہوتا، جب شیطان داخل نہیں ہوگا تو شیطانی معاملات بھی داخل نہیں ہوں گے۔ تو آپ نے انشاءاللہ اس کو آج سے شروع کر لینا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔